अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और मैं इस्लामाबाद में आपको बहुत इम्पोर्टेंट खबर मैं दे सकता हूँ। और वो ये है कि कल रात को एक बड़ी अहम मुलाकात हुई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जनाब आसिफ अली जरदारी साहब की और मौलाना फजल उर रहमान की, जो PDM के सरबराह भी हैं। और ये मुलाकात मौलाना के घर पे हुई और जरदारी साहब की रिक्वेस्ट पे हुई और काफ़ी ये फ्रूटलेस मुलाकात थी, यानी इससे कुछ हासिल नहीं हुआ। बेसिकली आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं उन्होंने मौलाना फजल रहमान से जाके ये रिक्वेस्ट की कि उनको सदारत का ओहदा जो है वो मिल जाए। और मौलाना फजल रहमान काफ़ी अरसे से 1.5 महीने से उनकी ये डिमांड है, एक सिंगल डिमांड है वहाँ पे कि जरदारी साहब जो हैं वो ना आए और मौलाना फजल रहमान ही सदर बने। तो बहरहाल दोनों की जो मीटिंग हुई थी उसके बाद पता ही चला कि मौलाना फजल रहमान ने उनकी बात मानने से इनकार कर दिया और जरदारी साहब वहां से खाली हाथ लौटे। और उसके बाद क्या हुआ कि रात को 11:30 बजे, तकरीबन 11:30 पौने 12 के करीब, कयूम सुमरू साहब एक और साथी के साथ दोबारा लेट नाइट मौलाना फजल रहमान के घर गए और इन्होंने उनको कायल करने की कोशिश की है और मौलाना ने इनकार कर दिया। और इस बात पे इनकार किया कि उनको पता है कि सिंपल मेजॉरिटी चाहिए सदर पाकिस्तान बनने के लिए। और सिंपल मेजॉरिटी का मतलब है कि JUI और नून लीग वाले जो हैं अगर वही असेंबली में वोट डाल देते हैं और सेनेट में, तो वो फिर बड़े आराम से सदर बन सकते हैं। उनको 2/3 मेजॉरिटी नहीं चाहिए। तो इस बात पे जरदारी साहब जो हैं वो खुश नहीं है। वो दोबारा से पाकिस्तान के सदर बन के एक तारीख रकम करना चाह रहे हैं। और ये PTM के वो इख्तलाफ हैं जो अब खुलकर सामने आ रहे हैं कुछ चीज़ों के ऊपर। परसों तक मौलाना के नून लीग से भी थोड़े से इख्तलाफात चल रहे थे। वो कह रहे थे कि हमसे मुशावरत नहीं की जा रही और हमें पता ही नहीं क्या हमें क्या मिल रहा है। तो कल मियां शहबाज शरीफ ने फिर उनके लोगों को जब वजारतें अलॉट की हैं तो उसके बाद अब वो तो इशू सॉर्ट सेटल हो गया। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये सोचा कि अब इसका एक ही हल है कि मौलाना की सबसे बड़ी सपोर्ट जो है वो मियां नवाज शरीफ है और मियां नवाज शरीफ को जाके खुद मना लें। तो आज रात को किसी वक्त जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो है वो लंदन जाएंगे और उनके जाने का पर्पस जो है वो सिर्फ और सिर्फ जनाब मियां साहब से मुलाकात है। और मुलाकात में सदर पाकिस्तान का ओहदा जो है वो डिस्कस होना है। बेसिकली 3 ओहदे जो हैं, 2 पे तो कोई इशू नहीं है। एक तो चेयरमैन सेनेट और एक पंजाब का गवर्नर है। चेयरमैन सेनेट के लिए यूसुफ रजा गिलानी साहब का नाम फाइनल हो चुका है और अब्दुल गफूर हैदरी साहब एज डिप्टी चेयरमैन सेनेट जो है उनका नाम भी तकरीबन फाइनल हो चुका है। और गवर्नर पंजाब के लिए मखदूम अहमद महमूद का नाम जो है वो फ्लोट हुआ है, जिसपे किसी को कोई इतराज नहीं है। वो काबिल कबूल कैंडिडेट है हर एक को। लेकिन सदर पाकिस्तान के लिए मौलाना फजल रहमान अब वो डटे हुए हैं इस पे। मौलाना के करीबी हामी जो है उनका ये कहना है कि जितना जरदारी साहब इसको डिमांड कर रहे हैं प्रेसिडेंटशिप को, तो इस वक्त जरदारी साहब से हम और बड़ी चीज़ें ले सकते हैं। यानी JUIF जो है वो अगले इलेक्शंस में अपने आप को पोजीशन करना चाह रही है तकरीबन 40 से 42 सीट्स के ऊपर। खासतौर उनकी बलूचिस्तान में बड़ी स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस है उनकी KPK में, और बिलखसूस ये जो नॉर्दर्न KPK है उधर बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस है। अब उसको वो सिंध के अंदर लाना चाह रहे हैं और वो उसको 40 to 42 सीट्स उन्होंने टारगेट की हुई है। तो अब ये सोचा जा रहा है कि अगर जरदारी साहब को एक काउंटर ऑफर की जाए कि आप इतनी जगहों पे हमें सीट एडजस्टमेंट दे दें सिंध के अंदर और बलूचिस्तान के अंदर, तो फिर सदर पाकिस्तान का ओहदा जो है वो आपको दिया जा सकता है। तो एक ट्राई बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो है वो पहले करना चाह रहे हैं, ताकि अगर मियां नवाज शरीफ उनकी बात मान जाते हैं तो फिर ये सारी नेगोशिएशन करने की जरूरत नहीं है कि कितनी सीट्स JUI को देनी और कितनी नहीं देनी। और इस सारी एक्सरसाइज से बच जाएगी पीपल्स पार्टी। पीपल्स पार्टी ने बड़ा क्लियर अपना माइंड बनाया हुआ है कि अगली हुकूमत में अगले इलेक्शंस के बाद ना सिर्फ सिंध बल्कि पूरा बलूचिस्तान जो है वो पीपल्स पार्टी उसके पर नजर है कि ये हमने जीतना है। और साउथ पंजाब में भी कुछ सीटों के ऊपर उनको उम्मीद है। मीनवाइल PDM के पास बहुत बड़ा एक टूल आ गया कि वो सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी के खिलाफ इम्पीचमेंट कर सकते हैं, मुआवजा कर सकते हैं। अगर आप कंडीशंस पढ़ें
صدر پاکستان کے عہدے کے لیے تو اس میں 2-3 چیزیں ہیں کہ اگر ان کے اوپر کوئی کرپشن ہو، اگر ان کے اوپر کوئی ثابت ہو جائے، کوئی نہ کوئی ایویڈنس ہو کہ انہوں نے غلط کام کیے ہیں یا بائسڈ ہوئے ہیں یا وہ بیمار ہیں اور وہ اپنی ڈیوٹیز پرفارم نہیں کر سکتے. تو اب 3 ایسی تقریبات ہو گئی ہیں کہ جس میں آپ سمجھیں کہ پرائم منسٹر کی تقریب حلف برداری ہے، کابینہ کی تقریب حلف برداری ہے، یہ اس طرح کی جو ہے 3 تقاریب ہو چکی ہیں کہ جس میں صدر پاکستان نے لکھ کر دے دیا کہ جی میں اویلیبل نہیں، میں بیمار ہوں. اور بیماری کے لیے انہوں نے بڑا کوئی سرٹیفکیٹس بھی لگائے کہ پتہ نہیں مجھے یہ بیماری ہے، یہ بیماری ہے، میں تو ہل نہیں سکتا، تو جل نہیں سکتا، تو کام نہیں کر سکتا. تو اب وہی جو ان کی بیماری کے سرٹیفکیٹس ہیں وہی ان کی امپیچمنٹ کے ڈاکیومنٹس بھی بنیں گے کہ یہ کام ہی نہیں کر سکتے. یہ ان کو تو آپ سمجھیں کہ اب پتہ نہیں ان کے پلیٹلیٹس لو ہیں یا کوئی اور انہوں نے سرٹیفکیٹ دیا، لیکن انہوں نے میڈیکل سرٹیفکیٹس 3 الگ الگ دیے ہیں. تو ڈاکٹر تو سرٹیفکیٹ تو خود بھی لکھ سکتے ہیں یا لکھوا سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے. تو اب صدر پاکستان کے خلاف امپیچمنٹ جو ہے وہ بھی تقریباً آپ سمجھیں اس کا محاذ جو ہے وہ تیار ہے، اور صدر پاکستان نے جو خود حرکتیں کی پچھلی 3 دفعہ میں ان کو ہی ان کے خلاف استعمال کیا جائے گا. اس بات عمر چیمہ صاحب کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ وہ بچوں والی کھیل کھیل رہے ہیں اور میں نہ مانو والی بات کر رہے ہیں، جبکہ وہ اپنے کال آف فیل سے وہ یہ بتا رہے ہیں کہ وہ ریاست پاکستان کو سنسیئر نہیں ہے بلکہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو سنسیئر ہے. شاید ان کی پارٹی میں تو اس وجہ سے ان کی بڑی وقت بن جائے، لیکن ریاست کو وہ کمزور کر رہے ہیں کہ جبکہ سیکرٹری ٹو دا گورنر جو ہیں انہوں نے ان کو آفیشلی لکھ کر دیا ہے کہ آپ کسی بھی طرح سے تقریب حلف برداری جو ہے اس سے انکار نہیں کر سکتے اور آئین پاکستان کے تحت. اب گورنر پنجاب جو ہے وہ بھی تقریب حلف برداری سے اختلاف کر رہے ہیں، تو یہ ان کے خلاف بھی بات جاتی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ کیا آرٹیکل 6 کے تحت ان کے اوپر کوئی تعدیبی کارروائی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، یا تو آنے والے دن بتائیں گے. لیکن ایک چیز جو کنفرم ہے کہ مونس الائی کے اوپر کیسز کھلنے والے ہیں. چودھری مونس الائی کے اوپر FIA کے پاس کافی کیسز ہیں، اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں، اور لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ مونس الائی عنقریب جو ہے اگلے کچھ دن میں ملک چھوڑ کے فرار ہو جائیں گے. اور چودھریوں کی سیاست جو ہے وہ ایک عجیب چوک کے بیچ میں آ کے وہ ہنڈیا پھوٹ گئی ہے، اور ان کو اب PMLN سے کسی اچھائی کی امید نہیں کرنی چاہیے کہ آفٹر واٹ دے پرومسڈ اینڈ واٹ دے ڈیڈ. کل ہمارے پروگرام میں جناب اسحاق ڈار صاحب نے بھی آ کے بتایا کہ کس طرح سے ان کو وزارت اعلیٰ کا وعدہ ہو گیا تھا، پھر دعائیں ہو گئیں، دعائیں خیر ہو گئی، مٹھائیاں بٹ گئیں. اچھا، اس میں آصف علی زرداری گارنٹر تھے، اس میں مولانا فضل الرحمان گارنٹر تھے. تو اب جب ان کو پرابلم ہوتی ہے تو وہ ان لوگوں کو بھی اپروچ نہیں کر سکتے کہ تم ہماری ہیلپ کرو یا آپ ہماری مدد کریں اور سمجھائیں میاں صاحب کو. تو اب وہ سارے ایک سائڈ پہ. تو چودھریوں کی جو فیوچر پالیٹکس ہے وہ کافی اس وقت بلیک نظر آ رہی ہے، اندھیرے میں نظر آ رہی ہے. اور طارق بشیر چیمہ صاحب نے تو کہہ دیا، انہوں نے تو ٹویٹ میں کہہ دیا کہ جناب عمران خان پہ تاحیات بین لگنے والا ہے. اور جس کو فورن فنڈنگ کیس کا پتہ ہے اس کو پتہ ہے کہ اس کیس میں کتنا دم ہے. اور ابھی تو فورن فنڈنگ کیس کا فیصلہ نہیں آیا کہ 1.5 بلین کے قریب PTI کو فنڈز آ گئے ہیں، جن میں کافی باہر سے بھی آئے ہیں، کچھ لوکل بزنس مین سے بھی آئے ہیں. تو اب یہاں پہ IB کو آج میں نے سنا ہے ٹاسک دیا جا رہا ہے کہ جو لوکل بزنس مین فنڈ کر رہے ہیں عمران خان کو اور ریاست کے خلاف اکسا رہے ہیں، ان کی فہرستیں تیار ہوں کہ وہ کون لوگ ہیں اور وہ کیوں ریاست کے خلاف جو ہے وہ فنڈ دے رہے ہیں. اور اوورسیز پاکستانیز جو ہیں ان کے اوپر بھی دیکھا جائے گا کہ یہ اسٹیٹ بینک کے قوانین کے انڈر فال کرتے ہیں کہ نہیں، جس طرح سے یہ ڈونیشنز لی جا رہی ہیں، اور کیا اس کے پری ریکوزٹس پورے ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے. تو کافی کچھ ہو رہا ہے اس وقت اسلام آباد میں. لیکن ابھی جو ہے وہ سب سے پہلے وزارتیں بٹ گئی ہیں، اب وزارتوں کے بعد محکموں کی باری ہے. تو محکموں کے اوپر بھی کافی سینگ پھنسے ہوئے ہیں، اور کل یا پرسوں تک امید ہے کہ چند ایک مین محکمے جو ہیں ان کے فیصلے بھی ہو جائیں گے. جو بھی نئی ڈیولپمنٹ آئے گی میں آپ کو دوں گا، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.